अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मंज़िर इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दरस निज़ामी में आपका खैर मकदम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी घंटी भी बजा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन इत्तला अपलोड करते ही आप तक पहुंच जाए। और अपने साथियों से भी शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी फ़ायदा हासिल करने का मौका मिले। और बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें और अपने क़ल्बी तअस्सुर को ज़रूर कमेंट करके बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबो मा जाआ फी सैदिल बहरिल मुहरिम। ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो मुहरिम के लिए सैद बहर के सिलसिले में आई हैं। यानी मुहरिम एहराम बांधने वाला शख्स समंदरी शिकार कर सकता है या नहीं। तो समंदरी शिकार तो किसी के नज़दीक नहीं कर सकता, चाहे बर्री हो या बहरी शिकार हो, कोई भी शिकार नहीं कर सकता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़्तुलू अस्सैदा व अंतुम हुरुम। तो वहाँ पर तो सैद मुतलक ही है, इसलिए किसी के नज़दीक भी शिकार नहीं कर सकता। लेकिन अगर शिकार किसी का किया हुआ है और गोश्त दिया इसे, तो गोश्त खाने में कोई हरज नहीं है। अगरचे कुछ लोगों ने इसको ममनू करार दिया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब ये बात पहुंची तो सरकार ने फरमाया वो अतिया है अल्लाह की तरफ से, इसमें कोई हरज नहीं है। यानी जबकि खुद शिकार ना करे या खुद के लिए शिकार ना करवाया जाए उस वक्त तक इसमें कोई मुमानअत नहीं है। हद्दसना अबू कुरैब हद्दसना वकी अन हम्माद इब्न सलमा अन अबिल मुहज्जिम। हमसे हदीस बयान की अबू कुरैब ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की वकी ने, वो रिवायत करते हैं हम्माद इब्न सलमा से, वो रिवायत करते हैं अबुल मुहज्जिम से। अन अबी हुरैरा, वो हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत करते हैं, क़ाल, उन्होंने कहा, खरजना मआ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हज्जिन औ उम्रा। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज में या उम्रा में निकले। फस्तक़बलना रिजलुम मिन जरादिन, तो हमारे सामने टिड्डियों का एक झुंड आया, एक दल आया। फजअलना नज़रिबुहु बिअस्यातिना व इसियना, तो हम अपनी लाठियों से और अपने कोड़ों से उन्हें मारने लगे। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुलूहु फ़इन्नहु मिन सैदिल बहर, उसे खाओ क्योंकि वो सैदे बहर है, समंदर का शिकार है। अब मसला ये है, समंदर का शिकार असल में कुरान पाक में जो ये फरमाया गया, वला तक़्तुलू अस्सैदा, कत्ले सैद मत करो, उसका मतलब ये है कि शिकार किया जाए और उसको ज़बह करके खाया जाए। रही समंदर की जो शिकार, समंदर के जो शिकार हैं तो वो बगैर ज़बह किए हुए मुर्दा भी जायज़ है, मछली वगैरह मुर्दा भी जायज़ है। जब मछलियां वगैरह समंदर के जो शिकार हैं वो मुर्दा जायज़ हैं, जैसे कि एक हदीस पाक में है कि हमारे लिए दो खून जायज़ किए गए, एक तिल्ली और एक कलेजी, और दो मुर्दार हलाल किए गए, एक मछली और एक टिड्डी। यह हदीस पाक के अंदर है। तो उनको मारा ही नहीं जाएगा, वो तो बगैर मारे ही मुर्दा ही हलाल है। तो यहां पर जो सरकार ने फरमाया फ़इन्नहु सैदुल बहर, ये टिड्डियां सैदे बहर हैं। क्या टिड्डियां उसमें समंदर में रहती हैं? नहीं, यहां पर सैदे बहर जो ये कहा गया है ये तशबीहन है। तशबीह इस माना कर है कि जिस तरीके से सैदे बहर बगैर ज़बह किए मुर्दा हलाल है,
ویسے ہی ٹڈی بھی بغیر ذبح کیے ہوئے مردہ حلال ہے، اگر وہ مری ہوئی بھی ہے تو حلال ہے۔ تو یہاں پر اس معنی کر تشبیہ ہے کہ وہ صید بحر ہے، ورنہ تو حقیقت میں رہائش اس کی بحر اور سمندر میں نہیں ہے۔ بہرحال اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ اگر ٹڈی کا شکار کر لیا جائے تو یہ شکار کرنا جائز ہے، اور اس پر کوئی کفارہ یا کوئی دم عائد نہیں ہوتا ہے محرم کے لیے۔ اس حدیث سے یہ سمجھ میں آیا۔ شکار کو کھانا، اس میں یہ ہے کلو، انہوں نے کہا ہم نے مارا، اس سے یہ لازم نہیں آتا ہے کہ ہم نے شکار کر ہی لیا، بس سرکار نے حکم دیا کہ صید بحر کو آپ کھا سکتے ہیں، کلو فإنہ من صید البحر، اس سے کھاؤ کیونکہ یہ صید بحر ہے۔ تو بعض حضرات اس سے اس بات کی طرف بھی گئے، ائمہ نے یہ کہا کہ ٹڈیوں کا بھی شکار نہیں کر سکتے، ممنوع ہے، بلکہ اس پر جزا لازم قرار دی ہے۔ ٹڈی میں اس کی حقیقت نہیں جانتا ہوں، ہمارے ہاں جسے ٹڈا کہا جاتا ہے کیا یہی ہے یا کوئی اور ہے، سمجھے نہیں، لیکن ہمارے یہاں پر کھایا نہیں جاتا ہے، طبیعت نہیں چاہتی۔ تو خیر نہیں، ٹڈی وہی ہے الجراد جسے کہتے ہیں، ٹڈی وہی ہے۔ جھینگا الگ چیز ہے، جھینگا میں تو اختلاف ہے، بعض لوگوں نے اس کو مچھلی کہا، بعض لوگوں نے کیڑا کہا، لیکن جھینگا کو کھانا کسی اختلاف کے پیش نظر مکروہ ہے۔ اعلیٰ حضرت نے احکام شریعت میں یہ ذکر کیا ہے، پڑھ لیجئے گا، مفہوم یہی ہے جو میں نے بتا دیا۔ اچھا، ٹڈی کا شکار کر لیا جائے تو ایک واقعہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ ٹڈی کا کچھ حالت احرام میں کچھ لوگوں نے شکار کر لیا تھا، اہل حمص نے۔ تو وہ خبر جب کعب احبار کے پاس پہنچی تو انہوں نے کہا بکل جرادۃ صدقہ، ہر ٹڈی کے بدلے میں صدقہ کرنا پڑے گا۔ لیکن صدقہ کرنا ہر ٹڈی کی، ٹڈی تو بڑی چھوٹی ہوتی ہے، شکار تو بہت زیادہ کا ہوگا اگر آدمی اپنے کھانے کے لیے کرے گا، تو صدقہ کرنے میں تو اگر اتنا ہی صدقہ کرا جائے جو کیا 2 کلو 45 گرام ہوتا ہے تب بھی بہت ہو جائے گا، تو لوگ حرج میں مبتلا ہو جائیں گے اس سے۔ تو یہ مسئلہ جب پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا بکل جراد تمر خیر من جرادۃ، کھجور بہتر ہے جرادہ سے، یعنی ٹڈی سے بہتر ہے۔ تو وہاں پر جن سے تمرہ کا ذکر ہے، جن سے تمرہ مراد ہے، یعنی ٹڈی کے بدلے میں جن سے تمرہ کا صدقہ کر دیا جائے، اس سے یہ مراد ہے۔ لہذا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی محرمین کے لیے ایک کھجور کم سے کم صدقہ کرنے کا تو حکم دیا۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ٹڈی کا شکار کرنے سے بھی جزا لازم ہوگی۔ قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث غریب، امام ترمذی فرماتے ہیں یہ حدیث غریب ہے، اور اس کے مقابل کہ جس سے جزا لازم ہوتی ہے وہ اس کے مقابل قوی حدیث ہے، اس لیے اس حدیث کو چھوڑا جائے گا اور اس پر عمل کیا جائے گا اور جزا لازم ہوگی، لہذا شکار اس کا بھی نہیں کر سکتا۔ لا نعرفه الا من حدیث ابی المحزم، ہم اس کو ابو المحزم کی حدیث سے ہی جانتے ہیں، ابو المحزم نے جو روایت کی ہے ابو ہریرہ سے، وہ ابو المحزم اسمہ یزید بن سفیان، ابو المحزم کا نام
यजीद बिन सुफियान है। वक़द तकल्लम फ़ीह शुअबा, इमाम शुअबा ने, हज़रत शुअबा ने इनके सिलसिले में कलाम किया है, तो गोया कि इनकी वजह से भी इस हदीस के अंदर ज़ुअफ़ आया। वक़द रख़्ख़स क़ौम मिन अहलिल इल्म लिल मुहरिम अन यसीदल जरादा फ़याकुल, और अहले इल्म में से कुछ लोगों ने इजाज़त दी है कि वो रुखसत दी है, अहले इल्म में से कुछ लोगों ने मुहरिम के लिए अन यसीदल जरादा, कि वो टिड्डी का शिकार कर सकता है, फ़याकुला, तो वो खाए। वरआ बाज़ुहुम, और बाज़ ने ये कहा, अन्ना अलैहि सदक़ा, तो उस पर सदका करना ज़रूरी है, इज़ा इस्तादहु, जबकि उसने खुद शिकार किया, औ अकलहु, या खुद शिकार नहीं किया बल्कि उसके इशारे से शिकार कराया गया और उसने खाया, शिकार कराया गया तब भी। और इनके बकौल तो ये है कि अकला, या सिर्फ खा लिया तब भी सदका है, लेकिन अहनाफ के नज़दीक ये नहीं है कि सिर्फ खाने से सदका नहीं होगा। बाबु माजा फी ज़ब्इ युसीबुहल मुहरिम, ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो बिज्जू के सिलसिले में आई है। युसीबुहल मुहरिम, जिस बिज्जू को मुहरिम ने शिकार बना लिया हो। अब ज़ब्उ, बिज्जू, बिज्जू कहते हैं। अब मुख्तलिफ किस्मों के बिज्जू हो सकते हैं, शायद इस मुख्तलिफ किस्मों की तरफ इशारा करने के लिए हमारे उर्फ में कब्र वाले को कब्र बिज्जू कहते हैं। इससे समझ में ऐसा आता है कि बिज्जू मुख्तलिफ किस्म के होंगे, लिहाजा यहाँ पर उस बिज्जू का जिक्र है जो जिसका खाना हलाल हो, जिसका शिकार करना हलाल हो। लेकिन मुहरिम ने शिकार किया तो शिकार तो उसके लिए भी हलाल नहीं है। हद्दसना अहमद इब्न मनी हद्दसना इस्माइल इब्न इब्राहिम हद्दसना इब्न जुरैज, हमसे हदीस बयान की अहमद इब्न मनी ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की इस्माइल इब्न इब्राहिम ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की इब्न जुरैज ने, वो रिवायत करते हैं अब्दुल्ला इब्न उबैद बिन उमैर से, वो रिवायत करते हैं इब्न अबी अम्मार से, क़ाल, उन्होंने कहा, क़ुल्तु ले जाबिर इब्न अब्दुल्लाह, मैंने जाबिर इब्न अब्दुल्लाह से कहा, अद-दब्उ असैदुन हिया, क्या बिज्जू भी शिकार है? काला नाम, उन्होंने कहा हाँ बिज्जू भी शिकार है। काला, फिर रावी कहते हैं कि कुल तो आकुलुहा, मैंने उनसे कहा क्या मैं उसे खा सकता हूँ? काला नाम, हाँ खा सकते हो। काला, फिर के रावी कहते हैं कुल तो अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर मैंने उनसे कहा क्या बिज्जू शिकार है, क्या उसको खाया जा सकता है, क्या ये बात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई? काला नाम, तो इब्ने अबी अम्मार ने कहा कि हाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई है। काला अबू ईसा, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं हाज़ा हदीसुन हसन सही, यह हदीस हसन सही है। वकाला अलीयुन काला यहया इब्न सईद, अली ने कहा कि यहया इब्न सईद ने कहा, रवा जरीर इब्न हाजिम हाज़ल हदीसा, जरीर इब्न हाजिम ने इस हदीस की रिवायत की। फ़काला अन जाबिर, तो उन्होंने अन जाबिर अन उमर इस तरीके से सनद बयान की। वह हदीस इब्न जुरैज असह, इब्न जुरैज की जो हदीस यहाँ पर है यही ज़्यादा सही है, यही लायक एतमाद है। वह हुआ कौल अहमद व इसहाक़, यही कौल इमाम अहमद का, इमाम इसहाक़ का, यानी बिज्जू एक शिकार है। वल अमल अला हाज़ल हदीस, अमल इसी हदीस पर है। इंद बाज़ अहले इल्म, बाज़ अहले इल्म के नज़दीक, फिल मुहरिम, मुहरिम के सिलसिले में, इज़ा असाब ज़बअन अन्ना अलैहिल जज़ा, कि अगर वो बिज्जू का शिकार कर लेता है तो उस पर भी जज़ा लाजिम है। अच्छा, अब रहा बिज्जू, हमारे यहाँ पर तो खाया नहीं जाता है, और ऐसा भी मुमकिन है कि बिज्जू की कोई और नौ हो जो खाई जाती हो, लेकिन इस हदीस पाक से शिकार होना तो समझ में आया है, इससे ये लाजिम नहीं, इससे ये समझ में नहीं आया कि उसे खाया जाए या नहीं खाया जाए। वो अलग बात है कि इसमें इन्होंने कहा आकुलू, क्या मैं उसे खा सकता हूं, तो उन्होंने कहा नाम, हाँ, लेकिन शिकार अगर किया है तो मुमकिन है कि खाने की नौ कोई और हो, और ये भी मुमकिन है कि हमारे यहाँ जिसे बिज्जू कहा जाता है यही मुराद हो।
لیکن یقین ہمیں اس بات کا کہیں سے ملا نہیں کہ یہاں پر بجو سے مراد کون سا بجو ہے، سمجھے نہیں؟ تو ہمارے یہاں پر جو بجو ہوتا ہے اس کو تو کوئی نہیں کھاتا ہے۔ اچھا، کچھ عرف کے لحاظ سے بھی طبیعتیں بھی الگ الگ ہوتی ہیں۔ ہمارے یہاں پر طبیعت تو بگلا کھانے کی بھی نہیں ہے، ہمارے یہاں پر تو خرگوش کھانے کی بھی مسلمانوں میں طبیعت نہیں ہے، عرف بھی نہیں ہے، حالانکہ غیر مسلم کھاتے ہیں خرگوش کو ہے، لیکن وہ سب حلال ہیں۔ تو اس لیے ہم اپنے عرف کے لحاظ سے اس کو بعید سمجھیں تو ہو سکتا ہے، یہ ہم عرف کے لحاظ سے بعید سمجھ رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ بعید نہ ہو اور بجو سے مراد یہی بجو ہو اور حلال ہو، لیکن اگر محرم نے شکار کر لیا تو اس پر جزا لازم ہے۔ باب ما جاء فی الاغتسال لدخول مکہ، یہ باب ہے ان روایتوں کے بیان میں جو دخول مکہ کے وقت غسل کرنے کے سلسلے میں آئی ہیں۔ تو دخول مکہ، چونکہ مکہ معظمہ نہایت ہی محترم ہے، نبی کریم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مکہ مکرمہ کو اس وقت حرم بنایا جب آدم کو پیدا فرمایا، جب زمین و آسمان کو پیدا فرمایا، آدم کو نہیں، زمین و آسمان کو پیدا فرمایا، اور فرمایا کہ یہ ہمیشہ سے حرم ہے اور قیامت تک حرم رہے گا، کسی کے لیے اس میں قتال کرنا بھی حلال نہیں ہوا سوائے میرے کہ مجھے اللہ نے دن کے ایک حصے میں فتح مکہ کے وقت دن کے ایک حصے میں قتال کرنا جائز قرار دیا، پھر اس کی حرمت قیامت تک کے لیے ویسے ہی لوٹ آئی جیسے کہ پہلے تھی۔ بخاری میں یہ حدیث موجود ہے۔ تو مکہ مکرمہ بڑا محترم ہے، حرم اللہ نے اسے بنایا، تو حرم بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں خون ریزی نہیں ہو سکتی، لہذا اس میں شکار نہیں کیا جا سکتا۔ اسی کی عظمت اور احترام کے پیش نظر غسل کرنا یہ مستحب ہے تمام ائمہ کے نزدیک کہ دخول مکہ سے پہلے غسل کیا جائے، اور غسل ہی نہیں، جو بھی چیزیں صفائی ستھرائی میں آتی ہوں وہ تمام چیزیں مستحب ہیں۔ مثلا دخول مکہ سے پہلے غسل کرنا، بال بڑے ہیں تو بال بھی کٹوا لینا، ناخن تراشنا، منہ زیر ناف یا منہ بغل یہ صاف کرنا، یا اسی طریقے سے خوشبو وغیرہ لگانا، یہ سب مستحب ہے، بس خوشبو حالت احرام میں نہیں لگا سکتا۔ تو مکہ مکرمہ کی عظمت کے پیش نظر غسل کرنا یہ مستحب ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ شریف میں جب داخل ہوتے تھے تو پہلے غسل فرما لیتے تھے۔ حدثنا یحیی بن موسیٰ اخبرنی ہارون بن صالح، ہم سے یہ حدیث بیان کی یحییٰ ابن موسیٰ نے، وہ کہتے ہیں مجھے خبر دی ہارون ابن صالح نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی عبد الرحمن ابن زید بن اسلم نے، وہ روایت کرتے ہیں اپنے والد سے، وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن عمر سے، قال انہوں نے کہا اغتسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم لدخول مکہ بفخ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دخول مکہ کے وقت غسل فرمایا مقام فخ میں۔ مقام فخ یہ مکہ مکرمہ کے قریب ایک جگہ ہے۔ قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث غیر محفوظ، یہ حدیث امام ترمذی فرماتے ہیں یہ حدیث محفوظ نہیں ہے، غیر محفوظ ہے۔ غیر محفوظ پر ہم گفتگو شروع میں ہی کر چکے ہیں۔ والصحیح ما روى نافع عن ابن عمر، اور صحیح وہ ہے جس کی روایت حضرت نافع نے عن ابن عمر کی ہے، یعنی حضرت عبداللہ ابن عمر سے کی ہے، انہ کان یغتسل دخول مکہ، کہ حضرت عبداللہ ابن عمر دخول مکہ کے وقت غسل فرماتے تھے۔ وبہ یقول الشافعی، اب دیکھیے حضرت عبداللہ ابن عمر غسل فرماتے تھے، اور کوئی بھی صحابی رسول کوئی عمل کرے، بالخصوص وہ عمل جس کا تعلق شریعت سے ہو، ایسا عمل ائمہ حدیث فرماتے ہیں کہ کوئی بھی صحابی جب کرتا ہے تو وہ یا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کرتا ہوگا یا سنا ہوگا، اس لیے کسی بھی صحابی رسول کا ایسا عمل وہ مرفوع کے حکم میں ہوتا ہے۔ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ مرفوع کے حکم میں ہوتا ہے، متصل اتصال کے حکم میں ہوتا ہے۔
बिही यक़ूल शाफ़िई, इसलिए ये हदीस मुत्तसिही मानी जाएगी। व बिही यक़ूल शाफ़िई, इमाम शाफ़ी इसी के कायल है। युस्तहब्बुल इग़्तिसाल लिदुख़ूल मक्का, दुख़ूल मक्का के वक्त गुस्ल करना मुस्तहब होगा। व अब्दुर्रहमान इब्न यज़ीद बिन असलम दईफ़, अब्दुर्रहमान इब्न यज़ीद बिन असलम जो रावी आए वो हदीस में ज़ईफ़ हैं। ज़अफ़हु अहमद इब्न हम्बल, इमाम अहमद इब्न हम्बल ने भी उनको ज़ईफ़ करार दिया, और अली इब्न मदीनी ने भी, वग़ैरुहुमा, और इनके अलावा ने भी। वला नअरिफ़ु हाज़ा मरफ़ूअन इल्ला मिन हदीसी, और इस हदीस को हम मरफ़ूअन सिर्फ उन्हीं की हदीस से ही जानते हैं और उसके अलावा नहीं। बाबु मा जा फी दुख़ूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मिन अअलाहा व ख़ुरूजिही मिन अस्फ़लिहा, और ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो इस सिलसिले में आई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल होते थे उसकी बुलंद जगह से और निकलते थे उसके निचली जगह से। यानी मक्का मुकर्रमा ऐसा शहर है कि जिसमें पहाड़ियाँ हैं और ऊंची नीची ज़मीन है। काबा मुअज़्ज़मा के इर्द गिर्द भी आप देखेंगे तो जो काबा मुअज़्ज़मा से मदीने मुनव्वरा की जो साइड है वो सब ऐसी जगह हैं कि अगर वहाँ से आप आएंगे तो ज़मीन ऐसी चढ़ती हुई होगी, फिर काबा के शरीफ की तरफ जब उतरेंगे तो नीचे के लिए ऐसे उतरना पड़ेगा। और आम तौर से जब इधर से आए, यानी जिसको इधर क्या कहते हैं, दक्षिण, हिंदी में दक्षिण कहते हैं, मतलब जुनूब, जुनूब की तरफ अगर देखें मक्का काबे मुअज़्ज़मा से, तो उधर का इलाका, इस साइड का इलाका जो है जुनूब मशरिक का इलाका, वो आम तौर से पहाड़ियों वाला है। वहाँ पर से मक्का काबे मुअज़्ज़मा की तरफ जाएंगे, उन रास्तों से आएंगे तो ऐसे उतरना पड़ेगा, ठीक है। और उसी मतलब जुनूब मगरिब की तरफ जो कि शारे उमर बिन खत्ताब है उसकी तरफ से जब जाएंगे तो उधर वो मुसत्ता ही पूरा इलाका है। तकरीबन शारे इब्राहिम खलील तक चले जाए तो सब वहाँ तक बिल्कुल हमवार ज़मीन है बिल्कुल। तो अब इससे ये समझ में आ गया कि मक्का मुअज़्ज़मा में काबे मुअज़्ज़मा तक पहुँचने के लिए कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ से ऊपर से आया जाता है और कुछ इलाके निचले हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दाखिल होते थे तो ऊंची यानी फराज ज़मीन से दाखिल होते थे और जब निकलते थे तो नशेबी ज़मीन से निकलते थे। इसमें मक्का मुअज़्ज़मा की अज़मत के पेश नज़र है। मिसाल के तौर पर अगर हम अभी ज़ीने से ऊपर चढ़े तो चढ़ने के वक्त में हमारा जिस्म सीधा होगा, क्या होगा, तो उससे ऐसा लगेगा जैसे कि हमारा सीना तना हुआ है, अकड़ है, और ये अज़मत के खिलाफ है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा में दाखिल होते थे तो बुलंद जगहों से दाखिल होते थे, ताकि और बुलंद जगह से जब नीचे के लिए उतरेगा तो थोड़ा सा झुका झुका लगेगा। तो ये इसमें भी इज्ज़ और इनकिसारी है। क्या है? इज्ज़ और अब अगर निकलेंगे और फिर बुलंद जगह से निकलेंगे तो वो ऐसी चढ़ा सीना तना हुआ दिखेगा, वो इज्ज़ इनकिसारी के खिलाफ है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकलते थे तो पस्त जमीन की तरफ से निकलते थे। बाबू मा जा फी दुखूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मिन अअलाहा व खुरूजिही मिन अस्फलिहा, ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो इस सिलसिले में आई हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल होते थे उसकी बुलंद जगहों से और निकलते थे उसकी पस्त ज़मीनों से। हद्दसना अबू मूसा मोहम्मद इब्नुल मुसन्ना, हमसे हदीस बयान की अबू मूसा मोहम्मद इब्न मुसन्ना ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की सुफियान इब्न उयैना ने, वो रिवायत करते हैं हिशाम इब्न उरवा से, वो रिवायत करते हैं अपने वालिद उरवा से, वो रिवायत करते हैं हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, क़ालत, उन्होंने कहा, लम्मा जाअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला मक्का दखलहा मिन अलाहा व खरज मिन अस्फलिहा, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का तशरीफ लेकर आए तो बुलंद जगह से फराज ज़मीन से दाखिल हुए और नशेबी ज़मीन से निकले। वफिल बाब अन इब्न उमर, इस बाब में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर से रिवायत है। क़ाला अबू ईसा, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं हदीस आयशा हदीसुन हसन सही, हज़रत आयशा की हदीस हदीस हसन सही है। बाबू मा जा फी दुखूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का नहारन,
یہ باب ہے ان روایتوں کے بیان میں جو اس سلسلے میں آئی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں دن میں داخل ہوتے تھے. دن میں داخل ہوتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کرنے کے لیے گئے تھے تو ایک روایت کے مطابق 1,00,000 صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں یہ پسند فرمایا کہ مکہ مکرمہ میں آپ دن میں داخل ہوں. ظاہر بات ہے کہ دن معاش کے لیے ہے. وجعلنا النہار معاشا، کیا ہے؟ وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا. بس آگے نہیں پڑھنا ہے، ابھی اتنا ہی کافی ہے. اور ہم نے تمہاری نیند کو آرام کے لیے بنایا، رات کو سونے کے لیے بنایا، اور ہم نے دن کو معاش کے لیے بنایا. تو آرام کس وقت کرتا ہے آدمی؟ فطری طور پر رات میں آرام کرنا چاہیے، اور وہی مفید بھی ہوتا ہے. دن میں کتنا بھی سو لو اور رات میں نہیں سو پائے تو آپ کے جسم کی سستی ختم نہیں ہوگی. تو یہ من جانب اللہ ہی، یہ رات کی اہمیت اور دن کی اہمیت اپنی اپنی جگہ پر ہے. تو دن کو اللہ نے معاش کے لیے بنایا ہے. اب لوگ جو اس کا الٹا کرتے ہیں، اسی لیے وہ لوگ کچھ نہیں کر پاتے ہیں. جو رات میں جگتے ہیں اور دن میں سوتے ہیں وہ کچھ نہیں کر پاتے. دن کو رات بنا دیا ہے، رات کو دن بنا دیا، سب کچھ بدل ڈالا. تو اس لیے ان کی زندگی میں سب کچھ بدلا بدلا ہی نظر آئے گا. سمجھے نہیں؟ تو یہ تو قرآن نے فرمایا. اب میں جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ بات خاص کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتخاب کیا دن میں داخل ہونے کا. وجہ یہ ہے کہ رات میں اگر داخل ہوں گے تو نبی کریم کے ذہن میں یہ بات تھی کہ رات میں داخل ہوں گے، اتنے لوگ ہوں گے ساتھ میں، شور و شغب بھی ہوگا، تو اہل مکہ کا سکون اس سے پامال ہوگا. تو مکہ کی عظمت تو پامال ہونا تو دور کی بات، اہل مکہ کا سکون بھی پامال کرنا شریعت مطہرہ نے اس کی اجازت نہیں دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے دن میں داخل ہوئے تاکہ اہل مکہ کی نیند نہ کھلے. رات میں داخل ہوتے شور ہوتا، اتنے لوگوں میں تو ضرور شور ہوتا، تو سکون غارت ہوتا لوگوں کا. اس لیے سرکار نے دن میں داخل ہونا پسند کیا. اس لیے ائمہ نے بھی کہا کہ دن ہی میں داخل ہو، یہی بہتر ہے. مقصد سکون ہے تاکہ لوگ جو سو رہے ہیں ان کے سکون میں خلل نہ پڑے. ٹھیک ہے؟ اس سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ یہ تو فطری چیز ہے نا، چونکہ یہاں پر جو علت ہے وہ سکون ہے. مکہ مکرمہ میں رہنے والے لوگ اگر باہر کے لوگ بھی ہوں، مثلا ہم اپنے پڑوسی ہی میں ہیں، ہمارا پڑوسی کوئی رات میں سو رہا ہے اور ہم رات میں اب کارخانے میں کام کرنا شروع کر دیں، تیز تیز مشینیں چلانا شروع کر دیں، تو اس کا سکون غارت ہوگا. ٹھیک ہے؟ اس لیے ہمارے انڈین قانون میں بھی اس کی اجازت نہیں ہے. یعنی ہمیں اپنے یہاں پر آزادی کا حق حاصل ہے، لیکن آزادی اتنی مقید ہے کہ آزادی اس حد تک ہو کہ دوسرے کو تکلیف نہ ہو. اس لیے ہم رات میں چاہیں کہ زور زور سے قرآن پاک کی تلاوت کریں کہ پاس میں سونے والا آدمی پریشان ہو، تو اس کی اجازت نہیں ہے. ہمارے یہاں کے بھی قانون میں اور شریعت بھی اس کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ دوسرے کا سکون پامال ہو، اس کی شریعت بھی اجازت نہیں دیتی ہے. اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے ہمیشہ. اب اس کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو ہمارے یہاں پر کتنے بلند آواز سے لاؤڈ اسپیکر بجتے ہیں، تو ایسی کاموں سے تھوڑا بچنا ہی چاہیے. اب گورنمنٹ تو پابندیاں لگائی رہی ہے، وہ تو تعصب میں لگا رہی ہے، وہ اس لیے نہیں لگا رہی ہے کہ وہ تو تعصب میں لگا رہی ہے، سمجھے نہیں؟ وہ تو نماز اذان پہ پابندیاں لگانے کے چکر میں ہے. لیکن ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہمارے یہاں پر جتنا لوگوں نے افراط کیا اتنی ہی مصیبتیں ہمارے سر آئی.
جب کوئی پابندی نہیں تھی تو ہم نے خود دیکھا ہے اتنی زور سے مسجدوں میں لاؤڈ اسپیکر بجاتے تھے، اتنی زور سے نعتیں بجتی رہتی تھیں راتوں میں دنوں میں، اور جلوس محمدی میں تو حالات آپ دیکھتے ہی ہیں۔ اب وہ سیکھا دوسروں نے، اب انہوں نے اتنا ادھم مچایا ہے، اتنا ادھم مچایا ہے کہ اب اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ اس سے آگے بھی کچھ ہوگا۔ ہاں، اتنا حال خراب ہو گیا کہ مطلب افسوس کی بات یہ ہے، کام جہالت کے کام کرنے کے لیے تعلیم بند کر دی جاتی ہے، یہ افسوس کی بات ہے۔ راستے بند کر دیے جاتے ہیں، بچے اسکول نہیں جا سکتے ہیں، افسوس دیکھیے، یہ برا حال ہے۔ چلیے ترجمہ لگاتے ہیں۔ حدثنا یوسف بن عیسیٰ حدثنا وکی حدثنا العمری عن نافع، ہم سے حدیث بیان کی یوسف ابن عیسیٰ نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی، وکی نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی، عمری نے، وہ روایت کرتے ہیں نافع سے، وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن عمر سے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل مکہ نہارا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں مکہ میں داخل ہوئے۔ قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث حسن، امام ترمذی فرماتے ہیں یہ حدیث حسن ہے۔ بس اتنا ہی رہے۔